जिंदगी मर्द मोमिन की अल्लाह के लिए होती है। ये तीन किस्म के, याद रखिए, तीन किस्म का सफर है, फ्रॉम अल्लाह, इन अल्लाह एंड टू अल्लाह। ये तीन सफर हैं। बस असल चीज हमारी कामयाबी के लिए क्या है कि हम जिंदगी में जब आए हैं तो उस वक्त से लेकर मरने से पहले तक हम ये समझे कि हम आखिरत के मुसाफिर हैं, इसलिए तोशे राह इख्तियार करना जरूरी है। तज़व्वदू फ़इन्न खैर ज़ादी तक़वा, इख्तियार करो तोशा, बंदगी का, जिक्र का, फिक्र का। रसूल से मोहब्बत होनी चाहिए, सहाबा से मोहब्बत होनी चाहिए, आले रसूल से मोहब्बत होनी चाहिए, अहलुल्लाह से मोहब्बत होना चाहिए, नेकों से मोहब्बत होनी चाहिए, और इस अकीदत और मोहब्बत के साथ साथ सर्व सुजूद होना चाहिए, बंदगी होनी चाहिए। मैं इसलिए बार बार कहता हूँ, खाली मिलाद पढ़ के और खामोश मत हो जाना, खाली मिलाद पढ़ के सो मत जाइएगा, खाली मिलाद शरीफ पढ़ करके नमाज की तरफ मत आइएगा। याद रखिए, ये सारी बातें गलत हैं। नमाज में आना, मिलाद कहती है कि मिलाद से शिर्क मिटता है, मिलाद से कुफ्र मिटता है, रसूलुल्लाह की विलादत से शैतानियत मिटती है, और रसूलुल्लाह की विलादत से बुत परस्ती मिटती है, शिर्क फना होती है, कुफ्र जहन्नम रसीद होता है, काफिर भी जहन्नम रसीद होता है। लेकिन याद रखिए, खाली मिलाद पढ़ के और तुम सो जाओ, कुरान न पढ़ो, नमाज न पढ़ो, रोजा न रखो, बंदगी न करो, रसूलुल्लाह के तरीक पे न चलो, तो इस मिलाद से मेरा प्यारा रसूल राजी नहीं होगा। बेशक हक बात कहते हुए मुझे जरा भी डर नहीं लगता। तो याद रखिए, कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया, इन्ना अरसलनाका शाहिदा व मुबश्शिरा व नज़ीरा। मैं अनकरीब आता हूं, इधर सिर्फ दूसरा सवाल रह गया है कि रसूल की पैदाइश पर खुशी मनाना, इसका भी कोई सबूत है? इसके बारे में एक आयत सुन लीजिए। आयत मक्के में उतरी है, सूरह यूनुस में है। अल्लाह फरमाता है, क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिर रब्बिकुम वशिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर। मक्के वालों से अल्लाह कहता है कि ओ पीपल ऑफ मक्का, एन एडमोनिशन हैज कम टू यू फ्रॉम योर लॉर्ड। तुम्हारे रब की तरफ से एक नसीहत आ चुकी है। वशिफ़ाउन लिमा फ़िस्सुदूर, एंड हीलिंग फॉर द डिजीज़ेस व्हिच आर इन योर हार्ट्स। तुम्हारे दिलों में जो बीमारियां हैं, कुफ्र की, शिर्क की, बदअक़ीदगी की और गलत अक़वाल की, इन तमाम रूहानी बीमारियों की शफा और एक नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास आ चुकी है। आगे फरमाया कि कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फ़लयफ़रहू। ये जुमला है काबिल गौर। कुल, महबूब कह दीजिए, होली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यू से because of the grace of Allah and His bounty, they should rejoice. अल्लाह का फजल आ चुका, हीलिंग आ गई, शिफा आ गई, नसीहत आ गई। तो इस नेमत को मिलने के बाद तुम फल यफरहू, खुशी मनाओ। फल यफरहू, फरेहा यफरहू के माने होता है खुश होना। इसका इस्तेमाल मुख्तलिफ जगहों पे होता है। कारून गुरूर के साथ निकला, दौलत दुनिया दिखाते हुए, तो वहां पर नसीहत की गई कि ला तफरह, नाज नखरा मत करो। ये जो दौलत दिखाते हुए निकल रहे हो, खजाने दिखाते हुए, जुलूस दिखाते हुए, तो इसमें ला तफरह, ये नाज नखरा के साथ, गुरूर के साथ मत निकलो। अल्लाह ताला इनको पसंद नहीं करता। लेकिन यही लफ्ज जब यहाँ इस्तेमाल फरमाया तो फरमाया कि फल यफरहू, खुदा की नेमत आ चुकी है, हिदायत आ चुकी है, शिफा मिल चुकी है, नसीहत आ चुकी है, एडमोनिशन तुम हासिल कर चुके हो, तौहीद और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ चुके हैं, इसलिए अब खुशी मनाओ। ज़ालिका खैरुम मिम्मा यजमऊन, ये चीज, दिस वन इज बेटर देन व्हाट यू अमास। जो दौलत दुनिया तुम जमा करते हो, उसके मुकाबले में अल्लाह की नेमत पर खुशी मनाना और शुक्र करना, ये उससे बेहतर है। ये आयत है, कोई भी आयत है, जाकर सूरह यूनुस को देखे और ये पढ़े, तो खुशी मनाना भी जायज है। लेकिन याद रखिए, खुशी भी हद से इतनी ना हो कि हम गाफिल हो जाएं।
میں اس کی ایک اخبار کے حوالے سے ایک بات عرض کر دوں. انڈیا میں ایک صاحب تھے مالدار, کافی دولت کی سوچنے لگے, بالکل ہندو لوگ سوچتے ہیں, مسلمان بھی سوچتا ہے, سب سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنی دولت ہے, دروازے پہ ہاتھی جھوم رہا ہے, اب تک کوئی بیٹا نہیں ہوا, تو یہ دولت جائے گی کہاں, کون سنبھالے گا؟ تو بڑی مشکل سے آخر وقت میں 50-60 سال کے بعد گزرے تو ایک لڑکی ہو گئی. تو اس کی خوشی میں رات بھر دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر اتنی شراب پی کہ شراب پی کے سویا تو باپ سویا رہ گیا, بیٹی آ گئی, بیٹی آئی تو باپ سویا رہ گیا. یعنی خوشی کی انتہا کی اس نے, خوشی میں اتنی شراب پی کہ اٹھنا نصیب نہیں ہوا, اب اس کو قبرستان میں لے گئے جلانے کے لیے. تو یہ خوشی ہے. کبھی خوشی میں بھی آدمی پاگل ہو جاتا ہے, کبھی خوشی میں بھی. یہ لفظ جو میں کہہ رہا ہوں یہ بھی حدیث کا ایک ترجمہ ہی ہے. تو خوشی, اپنے موقع پر خوشی بھی منائیے اور عبادت بھی کیجیے, بندگی بھی کیجیے, طاعت بھی کیجیے. اور یاد رکھیے حضور نے کیا, اللہ نے اس آیت میں کیا فرمایا؟ بشیرا و نذیرا, بشارت دینے والا, بشارت دیتے ہیں. میں بزرگ اور دوستوں کیا بتاؤں, ایک دو حدیث سنیے. سب سے پہلے میں ایک صحابی کے پاس پہنچتا ہوں. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب آیت اتری قرآن شریف کی, یا ایھا الناس یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے مومنو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. Save yourselves and your children from the hellfire. اپنے کو اور گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. وقودها الناس والحجارہ, ہیل فائر کا جو فیول ہوگا وہ آدمی ہوں گے اور پتھر. گندھک اس میں ڈالے گا اللہ تعالیٰ اور آدمی کو پگھلائے گا, دونوں مل کے دونوں جائیں گے اور دونوں کی چربی اور گندھک سے جہنم کی آگ بھڑکے گی. علیہا ملائکۃ غلاظ شداد, very severe angels are appointed on the fire. سخت قسم کے فرشتے ان پر مسلط کیے گئے ہیں. لا یعصون اللہ وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ. Angels do not disobey their Lord and they do what Allah subhanahu wa ta'ala has commanded or commands. اللہ جو حکم دیتا ہے اور جو حکم دیا ہے فرشتہ وہی کرتا ہے, اور فرشتہ ہو کر کے بھی ذرا بھی اس کو اس آدمی پر رحم نہیں آتا جس کو اللہ کہتا ہے کہ سزا دو. تو اس موقع پر آیت اتری. یہ تو روایت میں ہے کہ ایک جوان تھا, جوان ینگ مین, ینگ مسلم, اس کو اس آیت سے اتنا اللہ کا خوف پیدا ہوا کہ وہ گھر میں روتا رہا, ایوری ڈے روتا رہا, یہاں تک کہ گھر سے نکلنا بھی اس نے بند کر دیا. صحابہ کرام نے حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آ کے یہ بات عرض کی کہ یا رسول اللہ, جوان روتا رہتا ہے اور اب اس رونے کی کیفیت اتنی بڑھ گئی ہے کہ اب وہ گھر سے نکلنا بھی بند کر چکا ہے. حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم اس جوان کے لیے دیکھنے کے لیے تشریف لے گئے. کتنا بڑا لکی تھا وہ جوان جس کو دیکھنے کے لیے خود پیغمبر اسلام جا رہے ہیں. غور کیجیے, یہ بہت بڑی بات ہے. سینکڑوں نوجوان ہوں گے وہاں, بہت سے نوجوان ہوں گے, لیکن یہ ایسا نوجوان تھا کہ جو اللہ کے خوف سے روتا رہتا تھا, یہاں تک کہ گھر میں بند رہتا تھا. جب وہ گئے دیکھنے کے لیے, ہمارے نبی دیکھنے کے لیے گئے, گھر میں داخل ہوئے تو نوجوان کو ہوش میں ہے, وہ کہتا ہے کہ یا رسول اللہ جب آپ آئے ہیں تو میں بیٹھا رہوں, بدتمیزی ہے. کھڑا ہو گیا. سبحان اللہ. جب کھڑا ہو گیا ریسپیکٹ کرنے کے لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ معانقہ فرمایا. The Holy Prophet embraced him with love. محبت کے ساتھ